अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी होस्ट ईशा रहमान और आप मुझे देख रहे हैं FM 4K TV के प्रोग्राम नाज बरदारियाँ में, जो पाकिस्तान का सबसे मोतबर हालात हाज़िरा का प्रोग्राम है। व्यूअर्स, ये प्रोग्राम मुस्तनिद खबरों, बेलग तज्ज़ियों और गैर जानबदाराना तबसर पर मुश्तमिल होता है। इस प्रोग्राम में हमेशा की तरह मेरे सवालात के जवाब देने के लिए और उन पर अपना बेलग तज्ज़िया करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं हमारे मुल्क के मुमताज़ दानिश्वर सीनियर कॉलम नगार तज्ज़ियाकार जनाब मोहम्मद इदरीस नाज साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, वज़ीर आला पंजाब का इंतखाब अभी तक फैसला तखीर का शिकार है। जैसे डिप्टी स्पीकर आए, सूबाई असम्बली में एक हंगामा राय शुरू हो गई। किस तरफ जा रहा है ये रुख? ईशा, बड़ी अफसोसनाक बात है कि आज पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब में जी वज़ीर आला का इंतखाब होने जा रहा था और अभी डिप्टी स्पीकर जो हैं उन्होंने इजलास शुरू किया है। तो पहले उन पे लोटे फेंके गए, बाद में उनको ज़दोकोब किया गया, उनके बाल खींचे गए और उनकी कुर्सी भी गिरा दी गई। तो पंजाब असम्बली में ये हंगामा राय शुरू हो गई। ये बड़े अफसोस की बात है। और उधर वफाक में आज 30 रुकनी कमीना जो है उसका ऐलान होने जा रहा है और वहाँ भानमती का कुनबा जो है वो जोड़ा जा रहा है। वो मुहावरा सुना ना, भानमती ने कुनबा जोड़ा, कहीं कीट कहीं का रोड़ा। तो मुख्तलिफुल ख्याल वो अपना अपना हिस्सा मांग रहे हैं। वहाँ भी एक अजीब सी सूरत हाल आपको देखने को मिलेगी अगले आने वाले दिनों में। तो पंजाब में आज जो हुआ, पंजाब असम्बली में जो हंगामा रही हुई, अब देखिए ये मुकन्ना है। इन लोगों ने कानून साजी करनी है और ओवरऑल हमारा एटीट्यूड बनाना है। इन लोगों ने हमारा बिहेवियर बनाना है। अब जो सड़कों पे हो रहा है ना, उसके जिम्मेदार ये लोग हैं जो बच्चों की तरबियत ये कर रहे हैं, नौजवान नस्ल की जो तरबियत कर रहे हैं। ये बता रहे हैं कि हम लोग जो आपके नुमाइंदे हैं, हम तो एक दूसरे के बाल भी खींच लेते हैं। रिस्पेक्ट होती है ना, एक बताया जाता है कि सब असम्बली का सबसे मोतबर जो होता है वो स्पीकर होता है। वज़ीर आला पंजाब जो भी लीडर ऑफ द हाउस हो, उसने भी उसकी रिस्पेक्ट करनी होती है। तो आज डिप्टी स्पीकर को सिर्फ इसलिए कि तहरीक इंसाफ हारती हुई नजर आ रही है, परवेज इलाही साहब वज़ीर आला मुंतखब होते हुए नजर नहीं आ रहे, तो उन्होंने क्या किया, पहले उसे ताखीर का शिकार कर रहे थे कि पंजाब असम्बली का किसी सूरत इजलास नहीं होने देना। अब इजलास शुरू हुआ है तो आज उन्होंने हंगामा राय कर दी कि हमने वोटिंग नहीं होने देनी। मुझे इससे कोई गर्ज नहीं है कि हमजा शहबाज शरीफ वज़ीर आला बन रहे हैं, परवेज इलाही साहब वज़ीर आला बनते हैं, या उनमें से कौन वज़ीर आला नहीं बनता। हमें उससे क्या लेना देना। हमारा किसी पार्टी से ताल्लुक नहीं है, हमारा ताल्लुक है अवाम से। हम अवाम के तर्जमान हैं, हम अवाम के नुमाइंदे हैं। तो उन्होंने इलेक्शन नहीं होने दिया। अच्छा, इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि ना खेडांगे ना खेल देवांगे। हूँ मैं चूंकि असम्बली में नहीं हूँ तो अब मैंने खेलने नहीं देना। वो कह रहे हैं कि फौरी तौर पर इलेक्शन कराएं। आपका इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि हम फौरी तौर पर इलेक्शन नहीं करवा सकते अगले 6 से 7 माह। आपने बजट भी पेश करना है। महंगाई जो है वो अपने अरूज पे है। गरीब आदमी को रोजगार मिल नहीं रहा, इस तरफ तवज्जो नहीं है। इस वक्त तवज्जो किस तरफ है? इक़्तिदार की तरफ। अब मुस्लिम लीग नून का हदफ क्या है, पीपल्स पार्टी का हदफ क्या है, मौलाना फजलुर रहमान का हदफ क्या है और इमरान खान साहब का हदफ क्या है? सिर्फ और सिर्फ इक़्तिदार। अवाम कहाँ खड़े हैं ये आपने सोचना है। सारे लोग तो इक़्तिदार की जंग लड़ रहे हैं। इमरान खान साहब को ये है कि मैं दोबारा लोगों के पास जाऊं, मेरे पास एक नैरेटिव आ गया, एक एलामिया आ गया है गद्दार का, कि मेरे पास एक खत आ गया। लेकिन फौज ने तो तरदीद कर दी ना इसकी। फौज ने तरदीद कर दी और शहबाज शरीफ ने इसमें एक बड़ी अक्लमंदी का पता खेला है। उन्होंने उस सफीर को भी बुला लिया है, उसे हुक्म दे दिया कि आप पाकिस्तान में आए। अच्छा, अब इसका दूध का दूध पानी का पानी तो हो जाना है, लेकिन आप गौर कीजिए जरा इस पे कि इमरान खान साहब भी तो हमारे लीडर हैं ना, और बड़े पॉपुलर लीडर हैं। ये जो कुछ हमारी क़यादत कर रही है, मतलब गद्दार का खेल, एक दूसरे को गालियां देना, एक दूसरे पे लोटे फेंकना, उनके बाल खींचना, उन्हें थप्पड़ मारना, मुक्के मारना और उनकी स्पीकर की कुर्सी गिरा देना। तो आप जरा गौर कीजिएगा, क्या इनको कोई पीछे बैठ के कोई डायरेक्शन तो नहीं दे रहा कि आपने ये करना है ताकि हालात इतने खराब हो जाएं और एक दफा फिर मार्शल आ जाए। फौज ने वैसे कह दिया कि अब मार्शल नहीं आएगा, लेकिन जो हालात बन रहे हैं, क्या ये लोग इस काबिल हैं? ये पढ़े लिखे लोग और जो मुकन्ना में जाके कानून साजी जिन्होंने करनी है, क्या ये कानून के रखवाले बन सकते हैं? कानून साजी इन्होंने करनी है। तो एक लम्हा फिक्री है। मैं बार बार अपने प्रोग्राम्स में पाकिस्तान के अवाम को कह रहा हूँ कि खुदा का वास्ते आप पाकिस्तानी बनिए। ज़रा गौर कीजिए कि आपके जो आपके लीडर्स हैं, जो जिसका लीडर है, ज़रा गौर करें। अच्छा, पहले ये बैठ के एक दूसरे को गालियाँ दिया करते थे। क्या TV चैनल पर बैठ के बड़े बड़े प्रोग्राम्स में थप्पड़ नहीं मारे गए? ये आपके इल्म है ना कि खातून बूट तक रखे गए, टेबल पे बूट रखे गए। ये कौन लोग कर रहे हैं? वो लोग जो हमारे लीडर हैं, जिन्होंने हमें गाइड करना है। तो मैं बार बार कह रहा हूं कि हमें नालायक तरीन, ये हमारी बदकिस्मती है कि हमें असम्बली में वो लोग पहुंचे हैं जो नाहल भी हैं और बददियानत भी हैं। वो लोग असम्बलियों में पहुंच गए और उसका वो अमली मुजाहरा कर रहे हैं। वो मेरी बात को सच साबित करने के लिए
ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے ہیں, ایک دوسرے کو تھپڑ مار رہے ہیں, ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ مطلب اگر مجھے نہیں پتا کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے یہ ہنگامہ رائی ہوئی نا, تو ابھی تک کسی بڑے ادارے نے اس کا نوٹس نہیں لیا پنجاب اسمبلی میں جو ہنگامہ رائی ہوئی. اب سپریم کورٹ کہاں سو رہی ہے. اچھا عشاء, میں آخری بات کر کے تو آپ کے اس سوال کو سمیٹنا چاہتا ہوں. ایک خط آیا, وہ چلا گیا پارلیمانی کمیٹی میں, اور پارلیمانی کمیٹی میں فوج کے سینئر عہدیداران بھی بیٹھے تھے, ان کے سامنے یہ رکھا گیا اگر خط میں کچھ تھا تو انہوں نے, ضروری نہیں ہے کہ وزیر اعظم اس پہ ایک پارلیمانی بورڈ بنائے, یہ کریں وہ کریں, کوئی کمیشن بنائے, نو, ادارے بیٹھے تھے. فوج ایک بڑا ادارہ ہے اور ہماری ساری کی ساری جو توجہ ہوتی ہے اس ادارے پہ ہے کہ یہ ادارہ یہ کچھ کر کے دکھائے گا, باقی تو کسی نے کچھ کر کے نہیں دکھانا. اگر اس خط میں کچھ تھا, انہیں سازش نظر آئی یا اس میں غداری کا کہیں ایلیمنٹ تھا, تو انہوں نے از خود سے اس پہ کاروائی کیوں نہیں کی, اس کی تحقیقات کیوں نہیں کی. اور اگر ایسا کچھ بھی نہیں ہے, آرمی یہ سمجھتی ہے کہ اس میں نہ تو کوئی سازش ہوئی ہے اور نہ سمجھتے ہیں کہ وہ غداری کا ایلیمنٹ ہے. اگر ایسا نہیں ہے تو خان صاحب پوری دنیا میں پاکستان کو اور پاکستان کی لیڈرشپ کو کیوں بدنام کر رہے ہیں؟ کیا انہیں کوئی روکنے والا نہیں ہے؟ میرا سوال ہے آرمی سے, آئی ایس آئی سے اور پاکستان کے عوام سے کہ یہ جو کھیل کھیلا جا رہا ہے اس ملک میں, اور آنے والے دنوں میں یاد رکھیے گا تشدد بہت بڑھ جائے گا. یہ صرف اسمبلی میں نہیں, سڑکوں پہ یہ ہوگا. اسمبلی میں جو کچھ ہوا ہے یہ صرف ایک ٹریلر تھا, ایک ٹیزر تھا. جو روڈز پہ ہونا ہے اس سے علامان پاکستان کو محفوظ رہنا چاہیے. ہاں, ہمیں اس سے بچنا ہے. اور ایک میسیج ہے پاکستانی قوم کے لیے, خدا کا واسطہ ہے یہ چھوڑ دیجئے کہ فلاں میرا پیارا لیڈر ہے, فلاں میرا چہیتا ہے, اور جو وہ کر رہا ہے وہ میرے لیے, میں نے ہر صورت اس پہ تقلید کرنی ہے. نو, اندھی تقلید نہ کریں. آپ کا لیڈر غلط کر رہا ہے اسمبلی میں یا اسمبلی کے باہر, تو اللہ کا واسطہ آپ پاکستانی بن کے اس کا ساتھ نہ دیں. آپ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں, پاکستانی اداروں کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. سر, اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ ہماری جو کیبنٹ بننے جا رہی ہے, وفاقی کابینہ, اس کے بارے میں آپ تھوڑے سے اپنا. میں نے عرض کیا کہ وفاق جو بنا رہا ہے, کیبنٹ جو بننے جا رہی ہے 30 رکنی, ابھی شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ آج اس کا تھوڑی دیر میں اناؤنس کر دوں گا. پہلے تو پیپلز پارٹی مان ہی نہیں رہی تھی کہ وہ وفاقی وزارتوں میں نہیں آنا چاہتے, بڑے سمجھدار لوگ ہیں. وہ چاہتے تھے کہ صرف آئینی عہدے ہم لے لیں, مطلب صدر پاکستان ان کی طرف سے ہو, اسپیکر ان کا ہو, سینٹ کا چیئرمین ان کا ہو. تو وہ چاہتے تھے کہ یہ ساری آئینی عہدے جو ہیں وہ لے لیں, اور مسلم لیگ نون کو اور باقی اتحادیوں کو وہ چھوڑ دیں کہ جائیں آپ جا کے مہنگائی کا جو انہوں نے ایگریمنٹ کیے ہیں آپ جا کے بھوگیں, آپ بھگتیں اسے. لیکن شہباز شریف صاحب نے اور باقی لوگوں نے کوشش کیا کہ آپ بھی آئیں اس میں, اگر بدنام ہونا تو سب اکٹھے ہوں. آپ لوگوں کو سب کو جلدی تھی نا کہ عمران خان کو وقت سے پہلے گھر بھیجنا ہے, اب بھیج دیا ہے تو آئیں. کالک اگر آئے تو سب کے چہروں پہ آئے. تو اس وقت وفاق میں 30 رکنی جو کابینہ آج بننے جا رہی ہے, وہ جیسے میں نے پہلے جملہ کہہ دیا کہ یہ بھان بتی کا کنبہ ہے, بھان بتی نے کنبہ جوڑا, کہیں کی اینٹ کہیں کا روڑا. تو مختلف لوگوں کو آپ لائیں گے. ایم کیو ایم نے تو پہلے دن کہہ دیا کہ ہمیں اعتماد میں نہیں لیا جا رہا. پیپلز پارٹی کابینہ میں آنے سے پہلے وہ کابینہ سے نالا ہیں, وہ کہہ رہے ہیں ہمیں حصہ بقدر جسہ نہیں مل رہا. تو جتنے بھی لوگ ہیں, یاد رکھیے گا مولانا فضل الرحمان صاحب کو ایک لارا لگایا تھا انہوں نے صدر پاکستان کا کہ آپ کو صدر مملکت بنائیں گے. بعد میں وہ جو ہے وہ مانگ لیا ہے پیپلز پارٹی نے, ٹھیک ہے, حصہ بقدر جسہ. انہوں نے کہا جس کا جتنا جسہ ہے اتنا حصہ مانگے. تو آپ دیکھیے گا کہ آنے والے دنوں میں بہت ساری مشکلات وہاں بھی ہمیں نظر آ رہی ہیں. اللہ کرے ایسا نہ ہو, اللہ کرے ایسا نہ ہو, کیونکہ ہم پاکستان کا استحکام دیکھتے ہیں. اس وقت پوری قوم جو ہے جس مہنگائی کے فیز سے گزر رہی ہے, پوری دنیا میں مہنگائی ہے, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے, لیکن یہاں ایک تدبر کی ضرورت ہے, فہم و فراز کی ضرورت ہے. اور جیسے ساری اپوزیشن اکٹھی ہو گئی تھی, ہم سمجھتے تھے قومی حکومت کسے کہتے ہیں, قومی حکومت اسی کو کہتے ہیں کہ ساری پارٹیز اکٹھی ہو جائیں اور وہ مل کے حکومت بنائیں. اور جن لوگوں نے 40 سال تک اس ملک میں ایک دوسرے کی محاذ رائے کی, پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے, جب یہ مل کے حکومت بنانے جا رہے تھے تو میں تو بڑا خوش تھا کہ 2 بڑی پارٹیز جو ہیں, چلے اس سے بھی زیادہ خوشی ہوتی اگر خان صاحب جو ہیں وہ حزب اختلاف میں بیٹھتے, اپوزیشن کا رول پلے کرتے, تو یہ کتنی آئیڈیل حکومت ہوتی. میں چاہتا تھا کہ ایسی حکومت اگلے 50 سال تک چلتی کہ پیپلز پارٹی, نون لیگ اور مولانا فضل الرحمان اور دوسری بڑی جماعتیں یہ سب مل کے حکومت بناتے, اس کو قومی حکومت کہتے ہیں. اور دوسری طرف خان صاحب اپوزیشن میں ہوتے. لیکن افسوس کہ ایسا نہیں ہوا, کیونکہ ان سب لوگوں کو اپنا اپنا اقتدار عزیز ہے. کسی کو بھی پاکستان سے محبت نہیں ہے. میں برملا کہہ رہا ہوں اور بڑے دکھ کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ وہ لوگ پاکستان سے محبت نہیں کرتے, انہیں پاکستان کے حالات اپنی کرسی کے لیے کر رہے ہیں, اپنے اقتدار کے لیے کر رہے ہیں. اور میں پاکستان کے عوام سے دوبارہ سے عرض کروں گا, خدا کا واسطہ ہے آپ ہوش کے ناخن لیں, آپ تو پاکستان کے وفادار بن جائیں. یہی میری التجا ہے.